MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने जमहूरी हुकूमत के खिलाफ साजिशें करने वालों को खबरदार किया है कि अवाम जमहूरी अमल और अपनी मुंतखब हुकूमत की हिफाजत करना जानते हैं। लंदन से टेलीफोन पर पार्टी वर्कर से खिताब करते हुए MQM के कायद ने कहा कि सदर मुमलिकत विफाक की अलामत और पार्लियामेंट का हिस्सा है, लिहाजा कोई जमहूरी जमात आईनी सरबराह की तस्दीक बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अपनी जुबान को लगाम दें, वरना हम भी यही रास्ता इख्तियार करने पर मजबूर होंगे। MQM के कायद ने अपने हामियों और पार्टी वर्कर से कहा कि वो जमहूरियत को गैर मुस्तहकम करने वालों के खिलाफ कमर बस्ता हो जाएं और कल कराची की रैली में भरपूर शिरकत करें। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन का कहना है कि वो सदर मुमलिकत के खिलाफ बेखुदा जुबान के इस्तेमाल की मजम्मत करते हैं। एहतजाज जमहूरी हक है, लेकिन नून लीग जबान को लगाम दे। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन का कहना है कि एहतजाज जमहूरी हक है, लेकिन किसी की जात पर कीचड़ उछालने का हक किसी को नहीं दिया जा सकता। शहबाज शरीफ ने सदर के खिलाफ नाजेबा जुबान इस्तेमाल की, नून लीग जुबान को लगाम दे। कारकुनों से खिताब की तफसील जानते हैं इस रिपोर्ट में। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन का कहना है कि लाहौर में नून लीग ने जलसे के नाम पर गुल गोपाड़ा किया, सिर्फ सदर को तनकीद का निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि MQM को जुबान को लगाम देना आता है, सीधी उंगली से घी ना निकले तो टेढ़ी उंगली से निकालना आता है। अल्ताफ हुसैन ने कहा कि लाहौर के जलसे में हबीब जालब की नज़्म का हशर नशर किया गया। अल्ताफ हुसैन ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को खबरदार करते हुए कहा कि वो गैर जमहूरियत कंडों से बाज रहें, जमहूरियत के खिलाफ किसी भी साजिश का हिस्सा न बने और जमहूरियत की बका के लिए काम करें। इस वक्त आपको लिए चलता है कराची लाल किला ग्राउंड, जहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन जनरल वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब कर रहे हैं। मुल्क भर में मुल्क के गोशे गोशे में इसलिए मुनक़िद किया गया है कि तमाम जिम्मेदारान, कारकुनान, हमदर्द अवाम को ये बताया जा सके कि ईद उल अजहा आने वाली है और हस्ब मामूल खिदमत खल्क फाउंडेशन जो फलाही इदारा है जिसकी बेशुमार अवामी खिदमात हैं, उसके साथ साथ सन अकेडमी, सन की ऑर्गेनाइजेशन जिसका मरकजी हेडक्वार्टर लंदन में है, अमेरिका कनाडा में है और मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिकों में सन अकेडमी की शाखें हैं। सन अकेडमी ने एक आला दर्जे का स्कूल शहर में कायम किया है। खिदमत खल्क फाउंडेशन ने जगह जगह इमदादी कैंप्स, डेंगू वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर की तरबियत के लिए कैंप्स लगाए पूरे पंजाब भर में। सिंध भर में आज तक सैलाब के मुतासरीन की इमदाद का सिलसिला जारी है। आवाज आ रही है? पूरे मुल्क, पूरे सिंध
اس کے علاوہ طبی امدادی کیمپ جگہ جگہ لگائے جا رہے ہیں. پولیو کے قطرے پلانے کی مہم وہ بھی جاری ہے. اسکول، کالجز، اسپتال، ڈسپینسریاں قائم کی جا رہی ہیں. کراچی کی طرح حیدرآباد میں بھی جدید طرز کا اسپتال قائم کیا گیا ہے. نذیر حسین یونیورسٹی زیر تعمیر ہے. تو فن چیریٹی جو ہے وہ یورپی ممالک بشمول امریکہ، کینیڈا یہاں کام کر رہی ہے، اور خدمت خلق فاؤنڈیشن پاکستان میں چاہے وہ زلزلے کی آفات ہو، سیلاب کی، بیماریوں کی، قدرتی، زمینی، آسمانی، کسی بھی قسم کی آفت ہو، MQM امتن خدمت خلق فاؤنڈیشن ہر جگہ امداد کے لیے موجود رہتی ہے. جدید طرز کی ایمبولینسز پاکستان بھجوائی ہیں. خدمت خلق فاؤنڈیشن کی شاخیں پورے ملک بھر میں جگہ جگہ کھولی جا رہی ہے. ایمبولینس سروسز جگہ جگہ پرووائڈ کی جا رہی ہے، اور پورے ملک بھر میں چھوٹے چھوٹے تعلیمی ادارے اعلیٰ معیار کے کھولنے کے منصوبے دائر تکمیل تک پہنچ چکے ہیں، اور جلد ان اسکولوں کی تعمیر پورے ملک بھر میں شروع کر دی جائے گی. لہذا میں پاکستان میں جہاں جہاں میرا یہ آج کی گفتگو سنی جا رہی ہے، جو ذمہ داران اور تحریک ساتھی ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں انتہائی مضبوطیت کے ساتھ خدمت خلق فاؤنڈیشن کی قربانی کی کہ جانوروں کی کھالیں جمع کریں اور وہ جو کھیت صحت کے ذمہ داران کی اور رابطہ کمیٹی کے اراکین کی ہدایات پورے ملک بھر میں پہنچے، اس حساب سے خدمت خلق فاؤنڈیشن میں وہ عطیات جمع کرا لیے جائیں. میرے ساتھیوں، کل کراچی میں یعنی 30 اکتوبر کو کراچی میں تبت سینٹر پر 2 بجے دن احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں مسلم لیگ نواز شریف گروپ کی جانب سے کل پنجاب کے دل شہر لاہور میں
کہ کل جو زبان استعمال کی گئی مقررین کی جانب سے مسلم لیگ نون کے اور وزیر اعلیٰ صوبہ پنجاب شہباز شریف کی جانب سے صدر مملکت کے خلاف جو نابینا بےہودہ زبان استعمال کی گئی وہ حکومت کا جو خاتمہ کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں اس کا کلیم تمام جمہوریت پسند قوتوں اور پیپلز پارٹی کے ساتھیوں کے ساتھ مل کر بھرپور ڈٹ کر مقابلہ کرے گی. تو تفصیلی بات چیت میں کل کروں گا، لیکن اس کل کے تماشے میں حبیب جالب مرحوم کی نظم کا جو حشر نشر ایک ایسے شخص نے کیا ہے جو چٹائی کی بنی ہوئی اور بانسوں کی مدد سے بنی ہوئی جھوپڑی میں رہتا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، جو سوکھے ٹکڑے پانی میں بھگو بھگو کر کھاتا ہے اور جو پیدل سفر کرتا ہے. اور زرداری صاحب کو کہا پکار کر کہ تو اس بینکوں سے دولت لا کے ہمیں دو، یہ نہیں کہا کہ سرکاری خزانے میں جمع کرو. یہ جو کل جو ڈرامہ کھیل رچایا گیا لاہور شہر میں مسلم لیگ نون نے، اس کی پوری تفصیلی اس کا پورا تفصیلی جواب تو میں کر دوں گا، لیکن ایک بات میں ملک کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، ایک بات میں پورے ملک کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج تھوڑا سا نقشہ دیکھ لیں کہ کل میں کیا کرنے والا ہوں. اجازت کچھ عرض کروں
शादियां जो करे, ऐसे किरदार को, ज़हनी बीमार को मैं नहीं मानता, मैं नहीं। मरहूम की रूह से माजरत के साथ जो थे खाइफ रहे झेल से, दार से, और डरता रहे फूल से, खार से, ढील कर ले जो अपनों से, अगयार से, ऐसे खुदाम को, उनकी बकवास को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। मकफूर की रूह से माजरत के साथ सस्ती रोटी सबको मिलने लगी, तुम कहो नौकरियां सबको मिलने लगी, तुम कहो दूध की नहरें बहने लगी, तुम कहो इस खुले झूठ को, ज़हन की लूट को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। और हबीब जालिम मरहूम मकफूर की रूह से माजरत के साथ
करना चाहे जरूर करें, मगर दायरा अदब में रह के करें। वरना इस बात को याद रखें कि हम अच्छी तरह जानते हैं कि अगर सीधी उंगली से ही न निकले तो टेढ़ी करके भी निकालना आता है। और इंशाअल्लाह आप लोग मुत्तहिद रहें, आप लोग मुत्तहिद रहें। इंशाअल्लाह आने वाले इलेक्शंस में हम कोई दावा नहीं करते, लेकिन इंशाअल्लाह हैरान कुन नताइज, मजबूत नताइज इलेक्शन में पूरे मुल्क भर में देखकर साबित करेगी। हर मजलूम की, हाँ वो पंजाबी हो, बलोच हो, सिंधी हो, पख्तून हो, हजारवाल हो, गिलगित का हो, फाटा का हो, बलोचिस्तान का हो, किसी भी इलाके का हो, हर मजलूम की धड़कन, दिल की धड़कन क्यों हर हक पर सच्चे के दिल की धड़कन क्यों मैं आखिरी मर्तबा पे मुस्लिम लीग नून और उनके लीडरों से कहता हूँ, के लिए जमहूरी अमल को जारी रखने के लिए अगर आपको जमहूरियत से जरा बराबर मोहब्बत है तो जबान को लगाम दे, तरकीब जरूर करें, मगर बेहुदा जबान इस्तेमाल न करें। वरना असी भी कर सकते हैं जी।